याद रखो, जब तुम्हारी आजमाइश का जोर सख्त हो जाए और तुम्हें लगे कि अब मांगना छोड़ देना चाहिए, तो समझ लो अल्लाह क्या इशारा देना चाहता है। सुनो, अल्लाह तुम्हारी मोहब्बत कभी क़ज़ा नहीं होने देता। जब तुम इसकी मोहब्बत को अव्वल रखते हो, जब तुम इस पर तवक्कल रखते हो, तो वो कभी इस तवक्कल का मान नहीं तोड़ता। हाँ, वो जानता है किसके लिए सब्र करना कितना मुश्किल हो रहा है, पर जो वो तुम्हारे लिए सोच रहा है, तुम्हारा ये सब्र इसके सामने बहुत मामूली है, क्योंकि वो इम्तिहान उन्हीं से लेता है जो इसे प्यारे होते हैं, जिन पर इसे मान होता है कि ये आखिरी वक्त तक मुझे मनाएंगे और मुझसे मायूस नहीं होंगे। जो आजमाइश तवील होने पर दुआएं तवील कर देंगे, जो अगर देंगे तो सजदे तवील कर देंगे। सब्र और दुआएं करने वाले अल्लाह को बहुत प्यारे होते हैं। अगर वो आजमाता है तो यकीन रखने वालों के लिए मदद भी भेजता है, सब्र करने वालों के लिए सिला भी तैयार रखता है। तवक्कल रखो कि अल्लाह के मुजिज़े तवक्कल रखने वालों के लिए तुम्हारे लिए हैं। जानते हो, अल्लाह पर तवक्कल के बाद होने वाले मुजिज़े हक़-क़ता होते हैं, मुजिज़े वक़ू पज़ीर होते हैं। जब तुम मुसलसल आसानी की दुआ मांगते हो, तुम्हें क्या लगता है कि अल्लाह जवाब नहीं देता? अरे जब जब तुम दुआ मांगते हो, अल्लाह तब तब कहीं किसी के दिल को नर्म कर रहा होता है, कहीं किसी के ज़हन में कोई ख्याल डाल रहा होता है, तुम्हारे लिए असबाब बना रहा होता है, और तुम्हें लगता है कि तुम्हारी दुआएं रायगां जा रही हैं। फर्क बस इतना है कि अल्लाह जो तुम्हारे लिए करता है वो तुम्हें नजर नहीं आता। अगर नजर आने लगे या तुम्हें किसी तरह अल्लाह के मंसूबे का इल्म हो जाए, तो ईमान कैसा, तो आजमाइश कैसी। बस तवक्कल की राह पर चलते रहो, क्योंकि ये राह बहुत खूबसूरत है, क्योंकि इसमें तुम्हारे साथ तुम्हारा रब है। क्या पता ये वही मकाम हो जहां अल्लाह तुम्हें लाना चाहता हो। सब कुछ नामुमकिन होने का मतलब ये नहीं होता कि इसके पास अब कोई और रास्ता नहीं है, बल्कि वो तुम्हारी फरियाद को बार बार सुनना चाहता है। जानते हो, अल्लाह तुम्हें नामुमकिन से गुजार कर मुमकिन की तरफ लाता ही इसलिए है कि तुम बार बार उसको पुकारो और वो बार बार तुम्हारे लिए मुजिज़े करे। हमारा यकीन इतना कमज़ोर है कि वो जब हमें ज़रा-सी मुश्किल से गुजारता है तो हम इससे मायूस हो जाते हैं, ये सोचे बगैर कि अल्लाह जहां से चाहे वहां से वसीले बना सकता है। हो सकता है आज तुम जहां हो ये वही जगह हो जहां अल्लाह ने तुम्हें हर इस चीज से नवाजना हो जिसके लिए तुमने अल्लाह को रातों को उठ उठ कर पुकारा करते थे। अल्लाह ताला ने कुरान करीम में फरमाया, और तुम्हें परवरदिगार अनकरीब वो कुछ अता फरमाएगा कि तुम खुश हो जाओगे। और ये अल्लाह की तरफ से एक पैगाम है कि जिस तरह हर रात के बाद दिन आता है, हर गिल्ली के बर्बाद फूल आता है, हर खिज़ा के बाद बहार आती है, ठीक इसी तरह आपकी परेशानियों, आजमाइशों और मुश्किल वक्त के बाद अल्लाह आपको राहत भी देगा और खूब इनामात भी, जिसको पाकर आप इतने खुश हो जाएंगे कि गम किया था, मुश्किल किया थी, सब भूल जाएंगे। सुनो अल्लाह करीम के प्यारे बंदे, अगर तुम्हें इस बात पे यकीन है कि तुम्हारा रब लामहदूद इख्तियारात का मालिक है, तो फिर तुम्हें इस बात पे केबिन शक है कि मुजिज़े भी होते हैं। अगर इंतज़ार लंबा हो गया है तो ये भी तो हो सकता है कि इस रब को तुम्हारी सदा पसंद आ गई हो, इसे अच्छा लग गया हो मांगना। देरी तो असल में खैर ही होती है। फिर तुमने क्यों दुआ मांगना छोड़ दी है? क्या चीज़ है जिसने तुम्हें रब से, इसकी रहमत से मायूस कर दिया है? मांगो ना इससे, वो तो तुम्हारे इंतजार में बैठा है।
پھر تم اپنی مانگی ہوئی دعا پہ کن کا انتظار کیوں نہیں کر رہے؟ بتو نہ اللہ کریم کے پیارے بندے، تم کیسے اللہ سے مایوس ہو سکتے ہو؟ کیا تم نے قرآن کھول کر نہیں دیکھا؟ کیا تم نے نہیں پڑھا اللہ کریم کیا فرماتے ہیں؟ کیا اللہ رب العزت کے وعدے یاد نہیں آتے؟ کیا رب العالمین کے دلاسے بھول گئے؟ اللہ تو کہتا ہے میں ہر لمحے اپنے بندوں کے ساتھ ہوں، ان کے لیے بہترین سے بہترین چنتا ہوں۔ کیا تمہیں اپنے اللہ کے چناؤ پر یقین نہیں؟ کیا تمہیں اس کی قدرت پر یقین نہیں؟ کیا تمہیں اس کی تدبیر پہ بھروسہ نہیں؟ دن رات میں ڈھلنے والے معجزے تمہیں نظر نہیں آتے؟ دیکھو اللہ نے بار بار فرمایا میرے بندے میری رحمت سے کبھی مایوس مت ہونا۔ دیکھو وہ مشکل کشا ہے، وہ حاجت روا ہے، وہ قادر ہے، وہ کن فی کون کا عظیم رب ذوالجلال ہے۔ پھر تمہیں کون سی بات پریشان کر رہی ہے؟ اللہ پہ توکل کرو تو صحیح، توکل والوں کے لیے ہی معجزے ہوتے ہیں۔ پھر تقدیر بدلنے میں لمحے لگتے ہیں، بس تم مایوس مت ہونا، توکل کی راہ پہ ثابت قدمی سے چلتے رہنا۔ تھامنے والی ذات تمہیں کبھی کسی بھی حالت میں گرنے نہیں دے گی۔ سنو، اس خیال میں پھنسے ہو کہ کیا اب بھی یقین رکھنا چاہیے، پھر اللہ سے مانگنا چھوڑ دینا چاہیے؟ جب آزمائش کا زور بہت سخت ہو جائے تو جان لینا کہ یہ تمہاری تکلیف کا آخری مرحلہ ہے، کیونکہ معجزے ہونے سے پہلے سب کچھ اتنا ناممکن ہو جاتا ہے کہ اللہ پر یقین رکھنا بھی مشکل لگنے لگتا ہے۔ آسانی آنے سے پہلے چیزیں اتنی بگڑ جاتی ہیں کہ سب ختم ہوتا ہوا دکھائی دیتا ہے۔ تو اگر کبھی تم اس مقام پہ پہنچو جہاں لگے کہ اب مانگنا چھوڑ دینا چاہیے، تو یاد رکھنا کہ وہی مقام اللہ نے اپنے کن کے لیے چن رکھا ہے۔ یہی وہ مقام ہے جہاں اللہ نے تمہارے نصیب کا آخری فیصلہ کرنا ہے، اور یہی وہ مقام ہے جہاں تمہیں دعا کرنی ہے، بہت ساری دعا، اور ہر خوف کو بھلا کر اللہ پہ توکل کرنا ہے۔ حالات کتنے ہی خراب کیوں نہ ہو جائیں، تمہیں اللہ کی قدرتوں کا انتظار کرنا ہے، کیونکہ اللہ کی قدرتیں ہی تم تک تمہاری من چاہی چیز لا سکتی ہیں، اور وہی لائیں گی۔ اور سنو، مشکل حالات میں اگر ہمت ہار کر مایوس ہو جاؤ گے تو پھر اللہ تمہیں تمہارے حال پر چھوڑ دے گا، لیکن مشکل حالات میں اگر اللہ کی حکمت پر یقین رکھ کر صبر کرو گے، دعا مانگو گے، تو وہ رحمان اپنی رحمت سے تمہیں تھام لے گا، سمیٹ دے گا۔ پھر جلد ہی تمہارے سارے شکوے اور پریشانیاں شکر میں بدل جائیں گے۔